तक जितनी भी गवर्नमेंट्स आई हैं ना, वो सारी जिम्मेदारी, और पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी जो है वो इसकी मेन रीज़न है। हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो अगर उनको गवर्नमेंट नहीं मिलती तो वो दूसरी नेगेटिव एक्टिविटीज़ जो है ना वो शुरू करते हैं। अकाउंटेबिलिटी शुरू होनी चाहिए हमारे वडेरों से, लाइक पॉलिटिशियन से, ब्यूरोक्रेट से। इस्लाह हमेशा ऊपर से शुरू होती है। हमारे हुक्मरान हमें खुलाफाए राशिदीन की मिसालें देते हैं, लेकिन अमल कोई नहीं करके बताता। मतलब शाम को एक चीज ले लो ना, सुबह जाओ वो 200-150 रुपए ऊपर होता है, कोई कंट्रोल नहीं है। देखें, पानी हमेशा जब भी आता है ना तो ऊपर से नीचे आता है। जब तक इक़्तिदार वाले लोग ठीक नहीं होंगे तो नीचे कैसे तब्दीली आएगी। ये सब डाकू हैं, ये सब लटेरे हैं, ना इनको पाकिस्तान की फिक्र है ना इनको आवाम की फिक्र है। हमारी मोटरसाइकिल तो रावलपिंडी भी जाती है तो 500 रुपए का पेट्रोल खाती है, इनका हेलीकॉप्टर कराची भी जाता है तो वो जी 74 रुपए का पेट्रोल खाता है। इस तरह अगर आप पिछले जाओगे, जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो हुकूमत बहुत सब कुछ सस्ता था, लेकिन इसने जब मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया तो 8 महीने में कवर नहीं हो सकता है। अभी मेरे पास जो है ना 10 लाख पड़ा हुआ है, मैं उसका डॉलर लेता हूँ ना, अपने घर पे रख लेता हूँ, स्टोर कर लेता हूँ। लोगों ने ये गलत काम शुरू किया हुआ है ना। वापडा का जो लाइनमैन है 80,000 तनख्वाह है, अगर तुम अपने घर में लेके जाएगा क्या करेगा? तुमसे भी 200, 500, 1000, 2000 ले लेगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बड़ी खबर और मैं हूं सैयद हुज़ैफा अहमद। नाजरीन, मुल्क के कर्जे रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं। मुल्क में माशी सूरत हाल जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है, इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी नहीं है। अवामी राय लेते हैं कि इस कर्ज़ों के ज़िम्मेदार कौन है, मुल्क में मौजूदा महंगाई के ज़िम्मेदार कौन है, और पिछले जो कर्ज़े लिए गए हैं उसका ज़िम्मेदार कौन है, और फिर एक और अवामी राय लेते हैं कि मुल्क का कर्जा ख़त्म कैसे होगा। आइए अवाम से पूछते हैं कि वो इस हवाले से अपने राय का इजहार किस तरह करते हैं और क्या कहते हैं, उनके पास क्या हल मौजूद है मौजूदा कर्जे ख़त्म करने का। मुझे बताएं, मुल्क जो है वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, ज़्यादातर कर्जे जो हैं वो बढ़ रहे हैं रोज़ ना, तो आपके ख्याल में इसका ज़िम्मेदार कौन है? पीटीआई है, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, चूँकि उनके टेनवर्स गुजर चुके हैं। आप इस हवाले से क्या? मेरा ख्याल है कि आज तक जितनी भी गवर्नमेंट्स आई हैं ना वो सारी जिम्मेदारी, और पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी जो है वो इसकी मेन रीज़न है। ठीक है, जब स्टेबल होगी इकॉनमी या कंट्री पॉलिटिकली स्टेबल होगा तो सर्टनली ये डिफ़ॉल्ट का क्वेश्चन ही पैदा नहीं होता। मुल्क का कर्जा कैसे उतरेगा, और ये जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है आपके ख्याल में इसका हल क्या है? अच्छा, इसका सबसे मेरी नज़र में पहला सलूशन तो यही है कि पॉलिटिकली हमें किसी भी तरीके से पॉलिटिकली स्टेबिलिटी चाहिए। जब पॉलिटिकली स्टेबिलिटी होगी, पॉलिसीज़ जो गवर्नमेंट बनाएगी वो 5-5 साल, एटलीस्ट 5-5 साल के लिए होंगी, तो उनको टाइम मिलेगा उनको ग्रो करने के लिए, कंट्री की इकॉनमी जो है वो बेहतर होगी इंशाल्लाह। जैसे पिछली हुकूमतें गुजर चुकी हैं, मुस्लिम लीग की, पीपल्स पार्टी की या पीटीआई की, सब ने तकरीबन 10 आवर्स पूरे नहीं किए, या उनके जो वज़राए आज़म है ना तो वो अक्सर डी नोटिफाई हो गए या मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, तो मतलब 10 आवर्स तो सब ने पूरे नहीं किए। तो आपके ख्याल में अगर उनके 5 साल पूरे हो जाएं तो आपको लगता है कि नहीं, जो टेन्योर पूरे नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए ये भी तो देखना। क्या वो हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो अगर उनको गवर्नमेंट नहीं मिलती तो वो दूसरी नेगेटिव एक्टिविटीज़ जो है ना वो शुरू करते हैं। तो एस्टैब्लिश गवर्नमेंट को जो है उसको डिस्टेबलाइज करने के लिए अपने हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू कर देते हैं। तो मेरा ख्याल है पॉलिटिशियंस को भी बड़ी सख्त एजुकेशन की ज़रूरत है कि अगर उनकी बारी नहीं है तो 5 साल वो सब्र करें, 5 साल इंतज़ार कर लें, नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी उसके लिए वो वर्क करें, अगली गवर्नमेंट इलेक्शन जीते, गवर्नमेंट बनाए, तो फिर अपनी पॉलिसीज़ वो भी आजमा के देख लें। मेरा ख्याल यही है, जिस तरह वो मेरे दोस्त ने कहा कि ज़िम्मेदार तो यकीनन जितनी भी गवर्नमेंट्स हैं जब से पाकिस्तान हुआ है, इंसेप्शन हुई है पाकिस्तान के उस डे से अब तक। लेकिन मैं फर्दर भी दो बातें और भी कहना चाहूँगा कि एक तो यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी नहीं है। इवन सपोज मेरी मंथली इनकम अगर 50,000 है ना, तो मैं अपनी इनकम से बियॉन्ड लाइफ गुजार रहा हूँ, मेरा लिविंग स्टैंडर्ड उससे ज़्यादा अप है, तो गवर्नमेंट शुड हैव टू असर्टन कि मैं वो इनकम पैसे कहाँ से ला रहा हूँ। आइदर कोई करप्शन का इशू है, मेरी कोई ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिसमें मैं इन्वॉल्व हूँ कि 50,000 इनकम है और मैं 2 लाख 2.5 लाख महीने का खर्चा कर रहा हूँ। और ये अकाउंटेबिलिटी शुरू होनी चाहिए हमारे वडेरों से, लाइक पॉलिटिशियन से, ब्यूरोक्रेट से, और
تو اس سے یقیناً بہتری آ سکتی ہے, یقیناً نہیں بلکہ بہت اچھی بہتری آ سکتی ہے. آپ کے خیال میں ملک کا قرضہ تب اتر سکتا ہے جب اکاؤنٹیبلٹی کا ایلیمنٹ ہر بندے کے پاس, ہر ایون وہ کامن مین ہے, وہ گورنمنٹ امپلائی ہے, وہ بیوروکریٹ ہے, وہ پولیٹیشین ہے, وہ کوئی بھی ہے, وہ سب کے لیے ایکول ہونا چاہیے. اچھا مجھے بتائیں, پاکستان جو ہے ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں تو ملک کے قرضے روز بروز جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. آپ کے خیال میں ملکی قرضوں کے ذمہ دار کون ہیں؟ پچھلی حکومتیں ہیں یا آپ کے خیال میں کوئی اور ہے؟ دیکھیں, آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. ان قرضوں کے ذمہ دار عوام بھی ہیں, حکمران بھی ہے, اوپر سے لے کے نیچے تک سب کی ایک حالت ہے. ہم لوگ بیسیکلی چینج نہیں ہونا چاہ رہے, ٹھیک ہے. ہم لوگ ایک قوم ہی نہیں بن سکتے. اصلاح ہمیشہ اوپر سے شروع ہوتی ہے. ہمارے حکمران ہمیں خلفائے راشدین کی مثالیں دیتے ہیں, لیکن عمل کوئی نہیں کر کے بتاتا. میں زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتا, آپ بھی بہتر جانتے ہیں, جو لوگ ہیں وہ بھی بہتر سمجھتے ہیں, جانتے ہیں. تو بس ہم صرف ابھی اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہی قدرت سے غیب سے کوئی ایسا کرشمہ کر لے کے ہمیں اچھے حکمران دے جو اپنے مفادات سے بالا تر ہو کے عوام کے مفادات کی سوچیں. اب غریب لوگ ہیں, جیسا کہ ابھی جتنی بھی مارکیٹس ہیں نہ کوئی ادھر رش ہے, جس بھی آپ چیز کو ہاتھ لگائیں وہ آسمان سے باتیں کرتے ہیں. اب الحمدللہ آپ پہ ہم پہ اللہ کا فضل ہے, لیکن ہماری سطح سے نیچے کافی سارے لوگ بہت مشکل کی زندگی بسر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. کسی کو کھانا نہیں مل رہا, کوئی دوائی لینے سے مجبور ہے, کوئی سفر کرنے سے مجبور ہے. تو اب یہ ہے کہ اس میں مختلف لوگوں کا, مختلف اداروں کا بہت زیادہ رول ہے. تو انہیں بھی چاہیے کہ وہ بھی حق اور سچ کا ساتھ دیں. ملک کا قرضہ ایسے اترے گا کہ جتنی بھی سرکاری وسائل ہیں ان کو کم سے کم کیا جائے. اس میں آپ بنگلہ دیش کی مثال لے لیں, اور ایسے ممالک ہیں کہ جن کی مثالیں لے لیں, اور اس کے بعد جو مرات ہیں سرکاری ان کو محدود کیا جائے, ٹھیک ہے. فالتو اخراجات کو کم کیا جائے, امپورٹ کو بند کیا جائے, اپنی پاکستانی چیزیں پیور بنائیں, ان کو استعمال کریں. یہ ایسے ہو سکتا ہے. اس کے ذمہ دار سر موجودہ جو حکومت ہے وہی ہے, اور ہمارا جو بڑے بڑے جو بیٹے ہیں یہی ہے. اور مطلب اپنے کیسوں کے پیچھے لگے ہیں, اور غریب کا وسالہ فیض ہے ہر چیز. تو آج سے نہیں بڑھ رہے نا, مطلب جب سے پاکستان بنا ہے اس سے لے کر اب 8 مہینے کے پہلے ایک چیز ریٹ پتہ کرو, اور 8 مہینے میں کے بعد کریں, اور اس کے بعد مطلب پہلے تو یہ کہہ رہا تھا جی یہ ان کا نظام صحیح نہیں ہے پی ٹی آئی کا. مطلب ایسے ہم ایک انسانی ہمدردی کی بات کر رہے ہیں, تو شہباز شریف جو ہے نا وہ آئے گا تو ان کے ساتھ بڑے مطلب کام شام نظام پیٹ کرے گا. لیکن وہ جب آیا ہے وہ تو صرف اور صرف اپنے کیسوں کے پیچھے لگے. باقاعدہ آپ نے کوئی ایک کام بتائیں سر, آپ تو مطلب ہم سے زیادہ اچھے ہیں, کوئی کام نظر آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا ہے نا, سوائے مہنگائی کا, بے روزگاری کا, اور پلس ابھی دہشت گردی بھی شروع ہو گئی دوبارہ, خاص کر کے کی پی کے جو پختون قوم ہے اس کے پیچھے لگے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کو ہم لائن میں کریں. لیکن سپر طاقت تو اللہ ہی اللہ. اس کا حل یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو مسئلہ ہے وہ کرپشن ہے. کرپشن ختم ہو جائے, ادارے کو مضبوط کریں, اور تیسرا بات یہ کہ بے روزگاری پہ توجہ کریں. کوئی مطلب کاروبار کریں, کاروبار ہے ہی نہیں. یہ تو ابھی دیکھو 8 مہینے ہو گئے, 8 مہینے میں خان جی پہلے یہ لگے تھے کہ جی یہ تھوڑا سا کام پیٹرول 2 روپے 3 روپے ہوتا تو یہ اسلام آباد میں ہم ہوتے تھے جی جلوس, فضل الرحمان صاحب 3 دفعہ آیا, اس طرح پیپل آیا. اب جو ہے نا یہ جو آئے ہیں, ایک چیز مجھے بتائیں, یہ رومال ہے یہ 300-400 کا تھا, ابھی 1000 روپے کا ہو گیا. ہاں 1000 روپے. اب آٹا جو ہے نا 300 روپے آج کی ریٹ میں مہنگا ہو گیا. گھی جو ہے نا اسی طرح, مطلب شام کو ایک چیز لے لو نا, صبح جاؤ وہ 200-150 روپے اوپر ہوتا ہے, کوئی کنٹرول نہیں ہے. دوسرا بات یہ ہے کہ کوئی چیکنگ والا نہیں ہے, مطلب دکانوں کو ہر بندے کا اپنا مرضی ہے, جو کرتا ہے جو کر رہا ہے, کوئی پرواہ نہیں ہے کسی کو. وہ کہتے ہیں نا, اپنے بھی خفا مجھ سے بیگانے بھی نہ خوش, میں ظاہر ہلائل کو کبھی کہہ نہ سکا کن. تو ادھر کون ذمہ دار ہے؟ مجھے یہ بتائیں کون ذمہ دار نہیں ہے. میرے سے لے کر اوپر تک
ہمیشہ لوگ کہتے ہیں جی عوام غلط ہے، جی عوام مہنگائی کر رہی ہے، عوام کا فلان کر رہی ہے. دیکھیں پانی ہمیشہ جب بھی آتا ہے نا تو اوپر سے نیچے آتا ہے، نیچے سے اوپر کبھی نہیں جاتا ہے. جب تک اقتدار والے لوگ ٹھیک نہیں ہوں گے تو نیچے کیسے تبدیلی آئے گی؟ مہنگائی بڑھ رہی ہے، یہ کہتے ہیں وہ کھا گئے، عمران کہتا ہے نواز شریف چور ہے، نواز شریف کہتا ہے زرداری چور ہے، زرداری کہتا ہے یہ چور ہے، وہ کہتا ہے فلاں چور ہے. یہ سب بھی چور ہیں، کوئی بھی ان میں سے ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہیں جی یہ کوئی امیر المومنین ہے. سب اپنی اپنی جگہ پہ. عمران خان بھی ریاست مدینہ بنانے چاہتے تھے، 3 سال کوئی 22 دن اور فلاں مہینے ہم نے ان کو بھی دیکھ لیا. وہ یہ کہتے تھے جی یہ نہ اہل ہے نہ تجربہ کار ہیں، ہم 40 سارے تجربہ کار ہیں. ان کو بھی آپ نے دیکھ لیا. ادھر بھی کیا ہے معاملات، زرداری صاحب کا بھی آپ نے دور دیکھ لیا، مشرف صاحب کا بھی آپ نے دور دیکھ لیا، ضیاء الحق صاحب کا بھی آپ نے دور دیکھ لیا، ایوب صاحب کا بھی آپ نے دور دیکھ لیا، بے نظیر صاحبہ کا بھی آپ نے دیکھ لیا، یحییٰ خان کا بھی آپ نے دور دیکھ لیا. لیاقت علی خان کا میں نہیں کہتا، قائد اعظم کے ساتھیوں میں سے، بانیان پاکستان میں سے، قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا میں نہیں کہتا، اور ان لوگوں کا میں نہیں کہتا جو پاکستان کی نا بنیادوں میں جن کا خون شامل ہے. وہ آپ کا شامل ہے، میرا شامل ہے، ان بھائی کا شامل ہے، ہمارے اجداد کا خون شامل ہے. ان کو چھوڑ کر آج تک مجھے بتائیں کون سا جرنل کوئی ٹھیک آیا ہے، کوئی سیاستدان ٹھیک آیا ہے، کوئی پولیس کے عہدے پہ ٹھیک آیا ہے، کوئی کسی محکمے کا کوئی ٹھیک آیا. کوئی چیدہ ایک آدھا بندہ ٹھیک بھی ہوگا، پر یہ سب قابض ہیں، یہ سب ڈاکو ہیں، یہ سب لٹیرے ہیں. نہ ان کو پاکستان کی فکر ہے، نہ ان کو عوام کی فکر ہے، نہ ان کو اسلام کی فکر ہے. پاکستان جن مقاصد کے لیے بنا ہے ہم نے تو ابھی تک اس کی طرف دیکھا بھی نہیں ہے. آج 75 سال سے لگ بھگ کوئی زیادہ یا کم ہو گئے ہوں گے، لوگ غلطی بھی نکال دیتے ہیں نہیں جی 75 سال ایک دن ہو گیا ہے، کم زیادہ دن ہو گئے ہیں. مجھے بتائیں کوئی بندہ اصل کی طرف گیا ہے؟ ان کی عیاشیوں بدماشیوں کے لیے تو گاڑیاں بھی موجود ہیں. عمران خان بنی گالا سے ہیلی کاپٹر پہ اڑتا ہے 1 کلومیٹر ساتھ اور کہتے ہیں 3400 روپے لیٹر ہے جی پیٹرول. پتہ نہیں کون سا 3400 روپے لیٹر ہے، ہمیں تو نہیں پتا. ہماری موٹر سائیکل تو راولپنڈی بھی جاتی ہے تو 500 روپے کا پیٹرول کھاتی ہے. ان کا ہیلی کاپٹر کراچی بھی جاتا ہے تو وہ جی 74 روپے کا پیٹرول کھاتا ہے. یہ کس طرح ہے؟ اس کا حل ایک ہی ہے، جب تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا دین، آپ کا نظام نفاذ نہیں ہوتا، نہ کوئی مہنگائی کنٹرول کر سکتے. جب پہلی دیوار کی اگر اینٹ غلط ہونا تاثریا دیوار گش، جب آسمان تک بھی دیوار چلی جائے نا وہ ٹیڑھی ہوگی، نیچے بنیادیں جو ٹیڑھی ہیں. آرٹیکل 1 کا ابھی تک اطلاق ہمارے ملک میں نہیں ہوا، تو یہ کیسے صحیح ہوگا بتائیں نا. کوئی حق کی بات کرتا ہے اس کی بات. آج آپ میڈیا والے لوگ وہ خبریں چلاتے رہتے ہیں، پر خالص حق آپ بھی دکھائیں گے نا آپ کا چینل بند کر دیں، چاہے وہ یوٹیوب پہ ہے، چاہے وہ فیس بک پہ ہے، چاہے الیکٹرانک میڈیا پہ ہے، چاہے آپ کا اخبار ہے، چاہے کوئی بھی چینل ہے. آپ حق بولیں گے آپ کو بند کر دیں گے، ٹھیک ہے. وہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے، اپنے بھی خفا مجھ سے اور بیگانے بھی نہ خوش، میں ظاہر ہلائل کو کبھی کہہ نہ سکا کان. اس میں جو سابقہ حکومت عمران خان کی حکومت ہو، اس کا اصل ذمہ دار وہ ہے. اس نے 4 سال میں ملک کے ساتھ وہ بیڑا غر کر دیا ملک کا، اور 4 سال میں اس نے انتقامی سیاست کی ہے. کسی کو جیل میں ڈالا ہے تو کسی کو پر کیس بنایا ہے، کسی کو کیا کیا ہے. تو میرا خیال ہے میں اس ملک کو تباہی کے دہانے پر پہنچانے میں عمران خان کا کلیدی کردار ہے، تو وہی ذمہ دار ہے اس کا. اس طرح اگر آپ پچھلے جاؤ گے، جب نواز شریف کی حکومت تھی تو حکومت بہت سب کچھ سستا تھا، لیکن اس نے جب ملک کا بیڑا غر کر دیا تو 8 مہینے میں کور نہیں ہو سکتا ہے. تو میرے تو خیال ہی اگر موجودہ حکومت کو 1 اور سال دی جائے تو شاید پھر معاشیات کنٹرول ہو جائے. اس نے ملک کے بیڑا غر کر دی، 8 مہینے میں کس طرح 4 سال کا گن صافہ ہوگا. تو میرا تو یہ خان بھی تو دعوے کر رہا تھا کہ 75 سال کا گن جو ہے وہ 4 مہینے میں صاف. میں نے 75 سال کا تو اس نے کیا ہے کچھ تو بتائے نا. اس نے تو آگے تو دوست ممالک کے ساتھ تعلقات بھی خراب کر دیے، سب ملک کا بیڑا غر کر دیا، جس کو جیسے ہم لوگ چل رہے تھے وہ بھی جام ہو گیا. تو اس نے تو ملک کو تباہ کیا ہے نا. ٹھیک ہے پچھلی بھی حکومتوں نے کوئی اس طرح ان کے کارنامے اتنے اچھے نہیں تھے، لیکن بالکل تباہ برباد کر دیا. اس نے جو رہی صحیح کسر تھی اس نے نکال دیا یہاں سے. آپ کے خیال میں یہ جو موجودہ قرضے ہیں نا یہ ختم کیسے ہوں گے؟ اس کا حل کیا؟ اس کا تو حل یہی ہے کہ بھائی اگر اقتدار میں علماء کرام آ جائے تو انشاءاللہ پاکستان کا مستقبل روشن ہوگا. جس طرح افغانستان میں آپ دیکھ رہے مزدور کی جتنی تنخواہ، مرشٹر کی بھی اتنی تنخواہ، جتنے مرشٹر نے تنخواہیں لیتے ہیں سب کچھ لیتے ہیں، یہ سب کچھ VIP پروٹوکول ختم کرنا ہوگا پاکستان سے. اگر یہ ختم ہو گیا تو پاکستان کا بہترین مستقبل ہوگا، اور اس کے لیے چاہیے کہ لوگ آنے والے الیکشن میں علماء کرام پر اعتماد کریں. VIP پروٹوکول ختم کرنے کے لیے علماء کرام ضروری ہیں یا کوئی اور؟
बिल्कुल ज़रूरी है. अभी हमारे अगर 3-4 मशर है तो आपको मस्जिद में भी मिल सकते हैं और उसके कोई ख़ास प्रोटोकॉल लेते भी नहीं है. तो उलमा इकराम इस हवाले से ज़्यादा मुस्तनद होंगे मेरे ख्याल से. तो मौलाना साहब का प्रोटोकॉल आपने देखा है? प्रोटोकॉल का मकसद ही नहीं है कि उसके आगे पीछे सिक्योरिटी घूम रही है. प्रोटोकॉल का मकसद ये कि जो मराहत ले रहे हो ना हो, जो मज़े ले रहे हो ना हो, तो वो तो एक 15 सीटें हमारे उसमें क्या कर सकते. अगर हमारे इख्तिदार आ जाए इंशाल्लाह तो फिर आप देख लेंगे. इसका जो है ना सबसे पहले ये होना चाहिए कि डॉलर की जो है ना अंदरून मुल्क में एक ऐसी कानून जो है ना असेंबली में मतलब असेंबली फ्लोर पे होनी चाहिए, मतलब उसको मंजूर करना चाहिए कि अंदरून मुल्क में किसी के पास अगर जो है ना डॉलर पड़े हुए हैं तो उसको फौरन मतलब उन लोगों पे पाबंदी होनी चाहिए. अतः मतलब एक सख्त स्टेप उठानी चाहिए कि मतलब अगर किसी के पास इस तरह का डॉलर पड़ा हुआ है तो उनको मतलब जब्त किया जाए, उन पे मतलब जुर्माना लगाया जाए, ताकि लोग जो है ना डॉलर को मतलब पैसों के साथ, हाँ ये मतलब ये कारोबार एक किस्म का गलत मतलब कारोबार लोगों ने शुरू किया हुआ है, मतलब डॉलर इस वजह से बढ़ रहा है. एक दूसरी बात है कि मेरे ख्याल में मतलब इसके लिए ये होना चाहिए कि जो हमारे पारन में मतलब जो हमारे पाकिस्तानी है ना ओवरसीज है ना, उनको मतलब कुछ वक्त के लिए एक पैकेज दिया जाए कि जो मतलब पाकिस्तान आना चाहिए प्री वीज़ा, इसी तरह दूसरे लोग जो है ना प्री वीज़ा मतलब एक मतलब महीने के लिए लगा दें, तो ताकि लोग जो है ना वहाँ से मतलब हमारे पैसा ख़रीद के मतलब डॉलर बेच के मतलब हमारे मुल्क आ जाए. तो इससे मतलब डॉलर का जो ग्राफ है वो नीचे जाएगा और पैसा जो है खुद ब खुद ऊपर आएगा. और दूसरी बात ये होना चाहिए कि मतलब एक महीने के लिए फॉरेन जो मतलब हमारे पाकिस्तानी लोग हैं जो बाहर जाते हैं, फॉरेन कंट्रीज जाते हैं ना, उन पे पाबंदी लगाए. हाँ मतलब इस पे हमारे जो मतलब हुकूमत की सतह पे जी मतलब जो लोग जाते हैं और जो लोग जाते हैं ना सब पे मतलब एक महीने के लिए मतलब उन पे पाबंदी लगा दे. फिर आप देख ले मतलब कि मतलब पैसा कितना मतलब ऊपर जाता है और डॉलर कितना नीचे आता है. सिर्फ ये 3 काम करें, मतलब डॉलर लेते हैं. अभी मेरे पास जो है ना 10 लाख पड़ा हुआ है, मैं उसका डॉलर लेता हूँ ना, अपने घर पे रख लेता हूँ, स्टोर कर लेता हूँ. लोगों ने ये गलत काम शुरू किया हुआ है ना, हालांकि ये मुल्क के साथ ऐसे हालात में जो है ना एक किस्म की मतलब गद्दारी है, एक किस्म का मतलब गुनौना साजिश है मुल्क को मतलब नीचे लाने के लिए. सिर्फ ये 3 काम किया जाए ना, एक महीने के अंदर जो है ना आप देख लेंगे कि रुपया कितना ऊपर जाता है और डॉलर कैसे नीचे आता है. ये जो बड़े लोग हैं ना, इसका जो खर्चे है वो कम करना चाहिए. हाँ मतलब यही है कि वजीर आजम जो है वजीर कम करना चाहिए. जो अपना खर्चे है वो जो तुर्की का जो ऐसे है, वो हमारा जो सऊदी है वो शहनशाही है, फिर भी वो खर्चे इतना नहीं करते जो हमारा पाकिस्तान जो करते. हाँ बड़े बड़े जो वजीर है उनका करोड़ों का खर्चे महीने का आते. हाँ और जो एक जगह में जाता है उधर वो इफ्तिताह करते हैं, इफ्तिताह करने के बाद उसका लाखों का खर्चे आते. तो ये नहीं होना चाहिए. लाखों का खर्चा है यही करना चाहिए. जो पिछली हुकूमतों में से आप किसको जिम्मेदार ठहराते हैं ये कर्जे जो बढ़ गए? ये इमरान खान, ज़रूर इमरान खान वो ठहरा रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने जो पाकिस्तान का जो कर्जा है वो ज़्यादा किया. हमको पसंद था, हमको बहुत पसंद था, लेकिन क्या क्या उन्होंने जो IMF से पैसे बहुत लेके आए. जो खैबर पख्तूनख्वा का जो पैसे है वो भी बहुत कर्जा ले लिया. तो ये नहीं होना चाहिए. जो उन्होंने बात किया ऐसा तो नहीं किया. ये बात किया कि मैं लोगों को लिए कुछ करूँगा, ये नहीं किया कि मैं लोगों के ऊपर अजाब मुसल्लत करूँगा. ये तो नहीं होना चाहिए. मौजूदा हुकूमत से खुश है? नहीं, न मौजूदा से न वो पूरा पहले से. मौजूदा ने भी महंगाई किया और पहले वाला भी महंगाई किया. हाँ हल क्या है फिर? तो सारे ये है कि अच्छे आदमी होना चाहिए. हमारा पुलिस है अल्लाह से नहीं डरती है, वो अपना ड्यूटी सही नहीं करती है. वापडा वाले है वो सही भी काम नहीं करते. क्यों? इसलिए कि वो पैसे के लालच में तनख्वाह उस क्या नाम है वो वापडा का जो लाइनमैन है 80,000 तनख्वाह है. अगर तुम अपने घर में लेके जाएगा क्या करेगा? तुमसे भी 200, 500, 1000, 2000 ले लेगा. क्यों लेते? वो तनख्वाह नहीं लेते. उस्ताद ऐसे है वो ट्यूशन करते हैं, उस घर में स्कूल में क्यों काम नहीं करते? लेकिन हमारा अवाम भी सही नहीं, वो बड़े जो लोग हैं वो भी सही नहीं. जी नाजरीन, तो आपने सुना कि अवाम क्या कहते हैं इस हवाले से. अवाम की नज़र में किसने ये कर्जे बढ़ाए, कौन जिम्मेदार है, वो जवाबात आपने सुने. अगर आपके पास भी कोई हल मौजूद है या आप किसको जिम्मेदार ठहराते हैं, आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपके ख्याल में मौजूदा जो कर्जे बढ़ रहे हैं इसका जिम्मेदार कौन है.
اور اس کا حل کیا ہے؟ ہمارے کامنٹ باکس میں آپ بتا سکتے ہیں. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بڑی خبر. سید حذیفہ احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.